बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखती आंखों और सुनते कानों को महमूद मान का आदाब। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैर खैरियत के साथ होंगे। अपनी इस वीडियो में हम दरख्वास्त या अर्जी लिखने का तरीका सीखेंगे। जैसा कि अजीज़ तुलबा आप जानते हैं, उर्दू के इम्तिहानी पर्चे के इंशाइया हिस्से में एक सवाल खत या दरख्वास्त लिखने के बारे में होता है। अपनी इस वीडियो में हम हर वो बात करेंगे, आपको हर वो टिप बताएंगे जिससे आप अच्छे तरीके से दरख्वास्त लिख सकेंगे, बल्कि ऐसी बाकमाल दरख्वास्त लिख सकेंगे कि आपके पूरे 10 में से 10 नंबर आएंगे। बस कोशिश कीजिएगा कि बगैर स्किप किए आप पूरी बात को समझें। तो अजीज़ तुलबा, बात शुरू करते हैं कि दरख्वास्त के अहम अज्जा और उनमें नंबरों की तकसीम कैसी है। तो याद रखें कि हर जुज़ के अलग अलग नंबर होते हैं और सारी तफसील में आपको वन बाय वन समझाऊंगा। बस आप बगैर स्किप किए वीडियो को देखें। पहला जुज़ जो है वो बाखिदमत जनाब हेड मास्टर गवर्नमेंट इस्लामिया सेकेंडरी स्कूल अलफ बे जीम लिखने का 1 नंबर मिलेगा। यहाँ पे देखिए, मैं अपने स्कूल का नाम ले रहा हूँ। आप यहाँ पे, जहाँ मैंने लिखा है कि गवर्नमेंट इस्लामिया सेकेंडरी स्कूल, आप लोग अपने अपने स्कूल का नाम लिखेंगे और जो तालबात हैं वो अपने स्कूल का नाम लिखेंगी। दूसरे नंबर पर है जनाबे आली लिखने का भी 1 नंबर होता है और तालबात जो हैं वो इसमें एहतियात करेंगी। तीसरे नंबर पर है कि नहायत अदब से गुजारिश वगैरह लिखने का जो स्टार्टिंग है दरख्वास्त की, इसका भी 1 नंबर होता है। चौथे नंबर पे है दरख्वास्त का नफ्से मजमून, यानी कि जिस मकसद के लिए दरख्वास्त लिखी जा रही है उस बारे में जो बात आप लिखेंगे, इस हिस्से के नफ्से मजमून के 5 नंबर होते हैं। तालबात को बाद में ज्यादा वजाहत के साथ समझाने के लिए मैं एक अलग से वीडियो के अंदर ही हिस्सा डालूंगा जो सिर्फ तालबात के लिए होगा। यहाँ आगाज में हम तालिब इल्मों को, यानी कि मेल स्टूडेंट्स को मद्देनजर रखते हुए बात कर रहे हैं। 5वां जुज़्व है इख्तिताम का। अर्जी या दरख्वास्त का इख्तिताम जो है उसके आखिर पे अल आरज वगैरह लिखने का, जैसे कि आपको नजर आ रहा है, 1 नंबर होता है। और छठी बात है तारीख लिखने का भी 1 नंबर होता है। इस तरह से अजीज तुलबा, दरख्वास्त के सभी जुज़्व के नंबर मिलकर 10 नंबर बन जाते हैं। अब दरख्वास्त लिखने में किस किस चीज का खास ख्याल रखना है वो बातें सभी एक एक करके हम दोहराते हैं, आप अपने पास नोट कर लें। नंबर 1, खत की तरह दरख्वास्त भी इम्तिहानी कॉपी के नए सफ़े से शुरू करेंगे। यानी कि अगर सवाल नंबर, जो पहले सवाल आपने किया है, वो पेज के दरमियान में ख़त्म हुआ है या पेज के एंड पे ख़त्म हुआ है, इसमें कोई मज़ाइका नहीं है। 1 2 4 लाइनें अगर खाली बचती हैं उस पेज पे तो उसको छोड़ दे। आप नए सफ़े पे जो है उसके टॉप पे सवाल नंबर और फिर जो आपने दरख्वास्त लिखनी है उसकी हेडिंग बनाएंगे, जैसे कि आपको मॉडल बना के नमूने के तौर पर ये आपके सामने स्क्रीन पर दिखाया जा रहा है। जिस अफसर या सरकारी ओहदेदार को दरख्वास्त लिखने के लिए कहा गया हो, इम्तिहान में जिस बारे में क्वेश्चन पेपर में पूछा गया हो, सफ़े के सबसे ऊपर वाली सतर में उसका ओहदा और पता लिखना चाहिए। मसलन बाखिदमत जनाब हेड मास्टर गवर्नमेंट हाई स्कूल। स्कूल का, अब शहर का नाम नहीं लिखेंगे, वहां लिखेंगे अलफ बे जीम। या अगर हेड मिस्ट्रेस है तो बाखिदमत जनाब हेड मिस्ट्रेस साहबा गवर्नमेंट हाई स्कूल अलफ बे जीम लिखा जाएगा। दूसरी सतर के दरमियान में जनाबे आली जा, जनाबे वाला जैसे अल्फाज लिखे जाएं। इसके बाद नदाइया अलामत जो है वो जरूर डालनी है, लिखें। तीसरी सतर का आगाज
نہایت ادب سے گزارش ہے، یا پھر آپ ایسے بھی کر سکتے ہیں کہ مؤدبانہ گزارش ہے، یا نہایت ادب سے التماس ہے، جیسے فکروں سے کریں۔ اگلا پوائنٹ ہے کہ تیسری سطر میں مذکورہ بالا فکرہ لکھنے کے بعد، یعنی کہ یہ جو آپ نے لکھنا ہے کہ نہایت ادب سے التماس ہے، اس کے بعد فوراً بعد اپنا مدعا یا مقصد کا بیان شروع کر دینا چاہیے۔ مدعا یا مقصد کو درخواست کا نفس مضمون طویل ہو تو اسے ایک سے زائد پیراگراف میں بیان کیا جا سکتا ہے، لیکن عموماً کوشش کریں کہ اگر درخواست مختصر ہے تو وہ ایک ہی پیراگراف میں ساری بات مکمل ہو جائے۔ درخواست کا نفس مضمون ختم کرنے کے بعد نئی سطر میں آپ نے بڑے ادب اور دعائیہ انداز میں درخواست گزار کو درخواست منظور کرنے کی التجا کرنی ہے۔ اس موقع پر امید ہے آپ میری درخواست پر ہمدردانہ غور فرمائیں گے، یا آپ کی بے حد نوازش ہوگی، یا عین نوازش ہوگی، یا پھر بے پایاں نوازش ہوگی۔ یہ لکھنا جیسے جملے لکھنے چاہیے۔ نیکسٹ ہے کہ یاد رکھیں طلبہ کہ اس موقع پر برائے مہربانی ہرگز نہ لکھیں، بلکہ براہ مہربانی لکھیں۔ اس طرح آپ کا مشکور ہوں گا بالکل نہ لکھیں، بلکہ آپ کا ممنون ہوگا یا شکر گزار ہوں گا لکھیں۔ نیکسٹ، درخواست ختم کرنے کے صفحے کے درمیان بائیں جانب، یاد رکھیں بائیں جانب العارض یا عرضی گزار وغیرہ لکھیں۔ بعض طالب علم العارض یا عرضی گزار کے نیچے آپ کا تابع فرمان یا آپ کا فرما بردار ضرور لکھتے ہیں، جو درست نہیں ہے۔ آپ کا تابع دار لکھنا تو بالکل غلط ہے۔ العارض اور عرض گزار لکھ کر الف بے جیم اور کلاس وغیرہ لکھیے، یعنی کہ کلاس نہم ہے یا کلاس دہم ہے، نام کی جگہ بھی آپ الف بے جیم لکھیں گے۔ اگر درخواست شہر یا گاؤں یا محلے کے زیادہ لوگوں کی جانب سے ہے تو اس قسم کے الفاظ لکھے جا سکتے ہیں کہ اہل محلہ یا اہل علاقہ۔ ان کے بعد پتہ، مثلا منڈی ٹاؤن ٹوبا ٹیکسنگ یا منڈی ٹاؤن بکھر وغیرہ جیسا بھی ہے وہ لکھا جا سکتا ہے۔ نیکسٹ پوائنٹ جو ہے وہ ہے کہ جس سطر میں آپ نے العارض یا عرضی گزار وغیرہ لکھا ہے، اس سطر کے انتہائی دائیں جانب گویا سطر کے شروع میں تاریخ ضرور لکھیں۔ تاریخ لکھنے کا صحیح طریقہ یاد رکھیں، مثلا مورخہ لکھنا ہے، پھر 5 جنوری، 10 مارچ، 11 اپریل، جو بھی تاریخ ہے وہ لکھیں گے، اور پھر 7 مہینے کا نام لکھیں گے، اور اس کے بعد کوما ڈالیں گے۔ کوما ڈالنے کے بعد جو ہے وہ سال 2025 ہے، 2024 ہے، اور حمزہ ڈالیں گے عیسوی کا۔ درخواست ایک صفحے سے زائد کسی صورت نہ لکھیں، امتحان میں ایک صفحے کی درخواست جو ہے وہ کافی ہوتی ہے۔ نیکسٹ پوائنٹ یہ ہے کہ درخواست میں صرف اپنا مقصد بیان کریں، وہ بھی نہایت جامع اور مختصر۔ رنگین عبارت اور بے جا محاورات سے پرہیز کرنا چاہیے۔ گما فرا کر بات کرنے سے درخواست پڑھنے والا الجھ جاتا ہے، اس سے بھی پرہیز کریں۔ درخواست کا لب و لہجہ اور انداز نہایت سادہ اور عام فہم ہوتا ہے کہ کہے گئے مقصد کو فوراً سمجھ لیں۔ افسر کے ادب و آداب اور حفظ مراتم کا خاص خیال رکھیں۔ جوابی کاپی پر اپنا نام پتہ ہرگز نہ لکھیں، بلکہ اس کی بجائے آپ لکھیں گے الف بے جیم وغیرہ۔ اچھا، تو عزیز طلبہ، اب طالبات کے درخواست لکھنے کے حوالے سے جو ضروری ہدایات ہیں اس میں نمبر 1 تو یہ ہے کہ جہاں پہ باخدمت جناب ہیڈ ماسٹر طلبہ لکھیں گے تو طالبات لکھیں گی باخدمت جناب ہیڈ مسٹر صاحبہ، اور جو جناب عالی ہے وہاں پہ طالبات جو ہیں گرلز جو ہیں وہ لکھیں گے جناب عالیہ۔ جنابہ نہیں لکھیں گے، جنابہ بالکل غلط ہے، جناب عالیہ۔ اور باقی ترتیب ویسے ہی رہے گی، آخر پہ جا کے العارض لکھ کے
اپنا الب جیم اور کلاس کا نام لکھ دیں گے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کے لیے یہ ویڈیو ضرور فائدہ مند ہوگی۔ اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حامی و ناصر۔